हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हुस टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे अमेरिका और कनाडा में समंदरी लहरों में मिलने वाले इंसानी कटे हुए पैरों के बारे में बात करेंगे। लेकिन इस वाक़ये को जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक ज़रूर देखिए, ताकि आपसे कोई मालूमात मिस ना हो जाए। दोस्तों, अमेरिका और कनाडा में समुद्री सालिश के साहिली इलाकों में 20 अगस्त 2007 से कटे हुए इंसानी पैर लहरों के साथ बहकर आ रहे हैं। वैसे तो किसी भी साहिल पर लहरों के साथ बहकर आने वाले इंसानी पैर दिल हिला देते हैं, मगर 2007 से 2019 के दरमियान जूतों के साथ 21 पैरों को इस साहिली खत्ते में दरियाफ्त किया गया। जिस्म से अलहदा हो जाने वाले इन पैरों को साहिल पर घूमने आने वाले अफराद ने दरियाफ्त किया, और अब तक मामला बना हुआ था कि ऐसा क्यों हो रहा है। ताहम साइंसदानों ने अब इस मामले को हल कर लिया है, या कम से कम इनका दावा तो यही है। 20 अगस्त 2007 को एक 12 साल बच्ची ने एक नीले और सफ़ेद जोगर्स को ब्रिटिश कोलंबिया के एक जजीरे जडीड हा के साहिल पर देखा। बच्ची ने जूते के अंदर झांका तो इसमें एक जराब थी, और जब इसने जराब के अंदर झांका तो इसके में एक पैर मौजूद था। 6 दिन बाद एक करीबी जजीरे गब्रूला में एक जोड़ा सैर कर रहा था, जब इसने एक ब्लैक एंड वाइट जोगर को देखा और इसके अंदर सड़ता हुआ पैर मौजूद था। दोनों जूतों का साइज 12 था और दाएं पैर के थे, यानी ये वाज़ा था कि ये दो मुख्तलिफ अफराद के हैं। इस मामले ने पुलिस को दंग कर दिया, और मुकामी हकाम ने इस वक्त मीडिया को बताया कि दोनों पैर गल सड़ चुके थे, मगर इन पर गोश्त मौजूद था। पुलिस का कहना था कि इतने कम वक्त में दो पैरों का मिलना काफ़ी चौंका देने वाला है। इस तरह तो किसी एक पैर के मिलने का इम्कान 10 लाख में से 1% होता है, मगर दो की दरियाफ्त तो हैरानकुन है। अगले साल यानी 2008 में करीबी कैनेडियन साहिलों में 5 मज़ीद पैरों को दरियाफ्त किया गया, और इसके नतीजे में लोगों में खौफ फैल गया, जबकि मीडिया के कियासात बढ़ने लगे, जैसे क्या कोई सीरियल किलर आज़ाद घूम रहा है जो पैरों का दुश्मन है। अगले 12 वर्षों में कैनेडियन साहिलों पर मजमूई तौर पर 15, जबकि अमरीकी साहिली इलाकों में 6 पैरों को जूतों के साथ दरियाफ्त किया गया। दर हकीकत जोगर्स पहने ये पैर बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, और विकिपीडिया पर इनका अपना एक पेज भी है। इस शोहरत की नतीजे में अफवाहों में भी इजाफा हुआ, जबकि कुछ लोग जूतों में मुर्गियों की हड्डियां भरकर कैनेडियन साहिलों पर छोड़ने लगे। कुछ का ख्याल था कि ये माफिया ग्रुप्स का कारनामा है जो लाशों को ठिकाने लगा रहे हैं। दर हकीकत इसमें एक क्लासिक मिस्ट्री की तमाम निशानियां मौजूद हैं, और ये सवाल तो सबके जहनों में उभरता है कि आखिर ये पैर अचानक इस तरह क्यों मिल रहे हैं, और इसकी वजह क्या है। लोगों की जानिब से पुलिस से रब्ता करके इन पैरों के हवाले से मुतअद्दिद ख्यालात जाहिर किए गए। पुलिस हकाम के मुताबिक हमें सीरियल किलर्स के बारे में काफ़ी दिलचस्प तफसीलात मिली, या ये बताया गया कि तारकीन वतन से भरे हुए कंटेनर्स समंदर की तह में मौजूद हैं, मगर इस तरह के इसरार के लिए पुलिस के बजाय साइंसी तहकीकात की ज़रूरत होती है। मुख्तलिफ सवालात जैसे पूरे जिस्म के बजाय सिर्फ पैर ही क्यों साहिल पर बह कर आ रहे हैं, और वो मखसूसी साहिली पट्टी पर ही क्यों दरियाफ्त हो रहे हैं, इनके जवाब अब साइंसदानों ने दे दिए हैं। ये किसी नामालूम सीरियल किलर का काम नहीं,
جو یوگرٹ سے نفرت کرتا ہے، بلکہ اس معاملے کے پیچھے ایک سادہ وجہ ہے، اور وہ ہے جوتوں کی صنعت میں آنے والی ایک تبدیلی۔ اس تبدیلی سے پہلے چند اہم نکات جان لیں تاکہ سائنسدانوں کی وضاحت زیادہ آسانی سے سمجھ سکے۔ جب کوئی فرد حادثاتی یا خودکشی کے باعث سمندر میں مرتا ہے تو لاش یا تو تیرتی ہے یا ڈوب جاتی ہے۔ اگر وہ تیرتی ہے تو ہوا کا بہاؤ اسے سطح پر لے آتا ہے اور وہ جلد ساحل تک پہنچ جاتی ہے، جبکہ ڈوبنے کی صورت میں وہ ایک جگہ رہ سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یقین کرنا مشکل ہو، مگر پھیپھڑوں میں ہوا ہو تو جسم کے تیرنے کا امکان زیادہ ہوتا ہے، جبکہ ہوا سے خالی پھیپھڑے جیسے لاشوں کا ڈوبنے کا امکان زیادہ ہوتا ہے، بالخصوص اگر ان کے جسموں پر بھاری ملبوسات یا پھیپھڑوں میں پانی بھر جائے تو لاش ڈوب جاتی ہے اور تہہ میں پہنچ جاتی ہے۔ کورنر سروس کی ریسرچر یاس تچیان نے اس معاملے پر کافی کام کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ گہرے سمندر میں پانی کا شدید دباؤ لاشوں کو بہنے سے روکتا ہے۔ وہاں ایک مختلف قسم کا جراثیمی عمل ہوتا ہے اور لاش کے ٹیشوز کو ایک جریبی مادے ایڈیپوسیرس میں بدل لیتا ہے، جو کم آکسیجن والے ماحول میں برسوں بلکہ صدیوں تک رہ سکتا ہے۔ بحیرہ سالش میں دریافت ہونے والی پیروں میں یاس تچیان نے ایسا ہی کچھ دیکھا۔ اس پر ایڈیپوسیرے کو دیکھا، جس سے اندازہ ملتا ہے کہ جسم کے ڈوبنے کے بعد وہ گلنے سڑنے کے دوران زیر آب رہا، جس سے یہ وضاحت ہوتی ہے کہ وہ ڈوب گئے اور وہیں پھنسے رہے۔ مگر پھر کیا پیروں کو بھی جسم کے ساتھ ہی نہیں جڑے رہنا چاہیے؟ اس بات کا جواب کورنر سروس کے ریسرچر بارب میکلنٹاک نے دیتے ہوئے بتایا، ہمیں لگتا ہے کہ ہم اب جان چکے ہیں کہ ایسے ہر کیس میں کیا ہوا۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے بتایا، 2016 میں جب مزید پیر ساحل پر بہہ کر آئے تو ایسے کوئی شواہد نہیں ملے کہ یہ قتل کا نتیجہ ہے، بلکہ اس کی ایک متبادل اور قابل قبول وضاحت موجود ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جب کوئی سمندر میں ڈوب کر تہہ میں پہنچ جاتا ہے تو ان کی جانب مردار خور لپکتے ہیں، مگر یہ مردار خور کافی سست رفتاری سے کھاتے ہیں اور جسم کے سخت حصوں کے بجائے نرم حصوں کو ترجیح دیتے ہیں، اور انسانوں کے نرم حصوں میں ٹخنے بھی شامل ہوتے ہیں۔ ٹخنے نرم ٹیشوز اور ہڈیوں پر مشتمل ہوتے ہیں۔ جب ان کو یہ مردار خور چبا لیتے ہیں تو پیر لاش کے زیادہ گلنے سے قبل ہی تیزی سے الگ ہو جاتے ہیں۔ آسان الفاظ میں پورا جسم ڈوب جاتا ہے، مگر پیروں کو مچھلیاں جسم سے الگ کر دیتی ہیں، جس سے پیر ساحل پر پہنچ جاتے ہیں۔ مگر یہاں یہ سوال بھی ذہن میں آ سکتا ہے کہ 2007 سے قبل ایسا کیوں دیکھنے میں نہیں آتا تھا؟ تو اس کی وجہ حالیہ برسوں میں جوگرز ٹیکنالوجی میں پیش رفت ہیں۔ اس طرح کے جوتے اب زیادہ نرم فارم سے بنتے ہیں، جبکہ ان میں ایئر پاکٹس بھی موجود ہوتے ہیں۔ بارب میکلنٹاک نے بتایا، ماضی میں ایسا نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ پہلے کبھی ایسے رنگ کے شوز موجود نہیں تھے جو اتنی اچھی طرح تیر سکتے ہیں، اس لیے پہلے پیر بھی جسم کے ساتھ سمندر کی تہہ تک ہی محدود رہتے تھے۔ دوستو، مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر مزید ایسی ویڈیوز چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی پہ بنے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ہر وقت ملتی رہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔